अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। बड़ी एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट हो रही है। आज तो संडे का दिन है, लेकिन कल मंडे को बैठना है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में दोबारा शुरुआत होगी उस केस की कि ये आर्मी कोर्ट में होना है, सिविलियन कोर्ट में होना है। ये जो केसेस का जो जस्टिस जवाद उसपाजा की एक पिटीशन लगी हुई है, तो इसके ऊपर बड़े सीरियस तशवीश है लोगों को, खास तौर पे जो कानूनी माहिरीन है उनको। मेरी अभी कुछ डिस्कशन हुई है और उनका ये कहना है कि चीफ जस्टिस डेजिग्नेट ने ये कह दिया कि ये बेंच गैर कानूनी है और ये बेंच गैर आईनी है और इस केस का फैसला ये नहीं कर। अब वो चीफ जस्टिस का यानी वो डेजिग्नेट है, वो बन चुके हैं, उन्होंने सब ओथ लेना है अपना एक पर्टिकुलर तारीख को आके। तो फिर क्या होगा? फिर इसका मतलब है कि जो भी ऑनरेबल जज इस बेंच के अंदर बैठा है उसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में ट्राई किया जाएगा, उसका केस जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजा जाएगा। यानी यही होगा ना। फिर उसके बाद अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं, चीफ जस्टिस डेजिग्नेट, उन्होंने एक क्लियर हुक्म दे दिया और उन्होंने कह दिया कि जनाब ये बेंच गैर कानूनी है, गैर आईनी है और इसकी जो कॉन्स्टिट्यूशन है उससे कोई ताल्लुक नहीं है, तो अब जो भी उस बेंच को कंडक्ट करेगा, जो भी उसमें बैठेगा, फिर इसका मतलब है कि उसका केस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को जा सकता है और वो जज जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के जुमरे में आ जाएगा। अच्छा, ऊपर से क्या किया कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइजा साहब की जो जजमेंट है, ये जो उनका डिसेंटिंग नोट है, उसको अपनी वेबसाइट से हटा दिया। तो वेबसाइट से जब हटा दिया है तो इसका मतलब है कि काजी फाइजा साहब जब आएंगे और वो ओथ लेंगे एज चीफ जस्टिस, तो वो पता करेंगे कि किसने हटाया। और उस वक्त मुझे पता है, अभी जवाब सबका पता है मुझे अभी भी क्या होना है, क्योंकि अपने ऊपर तो किसी ने आने नहीं देना। सबने कहना जी साबिक चीफ जस्टिस ने ये किया, तो फिर ये साबिक चीफ जस्टिस के ऊपर क्या उनका ट्रायल हो सकता है कि नहीं हो सकता, ये तो कोई जज साहब बता सकते हैं, इसका तो मुझे नहीं पता। लेकिन काजी फाइजा साहब जो हैं, मैं इतना जानता हूं कि वो लिहाज किसी का नहीं करेंगे। बहरहाल अब ये हो जाएगा 209 के तहत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इन सारों के नाम जा सकते हैं जजेस के, कि जो अब इस ट्रायल का हिस्सा बनेंगे, कि जनाब ये गैर आईनी गैर कानूनी ट्रायल कर रहे हैं, जबकि डेजिग्नेट चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और यानी डेजिग्नेट चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइजा साहब जो हैं, उनका क्लियर उनकी इंस्ट्रक्शंस हैं, राइटिंग इंस्ट्रक्शंस हैं, फिर उनको हटा दिया गया। रजिस्ट्रार भी फंस जाएंगे इसमें, क्योंकि रजिस्ट्रार तो अब डबल जेपटी में है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट है कि पहले हुकूमत के अहकामात उन्होंने उड़ा दिए, क्योंकि वो आए तो डेपुटेशन पे हैं, उन्होंने उनकी बात नहीं मानी। फिर एक ऑनरेबल कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने, जिसकी सरबराही जस्टिस काजी फाइजा साहब कर रहे थे, उन्होंने यानी उनको, आपको पता है किस तरह से रिप्रिमांड किया। तो वो उनकी भी खिलाफ वर्जी की उन्होंने, हुकूमत की भी खिलाफ वर्जी की। तो क्या रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट पे कोई एक्शन होगा? तो मैंने जिन कानूनी माहिरीन से पूछा है, वो कहते हैं जी जेल। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट जो है उनका कोई रास्ता नहीं है सिवाय जेल में जाने के, और उनको बड़ी सख्त सजा होगी, और हुकूमत जो है उनकी पेंशन और दीगर मुराद जो हैं वो भी जब्त कर सकती है। और अब उनको रिटायर होने के मेरे ख्याल है बहुत थोड़ा टाइम रह गया, तो रजिस्ट्रार साहब को भी अब फिक्र होगी। जब काजी फाइजा साहब आएंगे तो वो क्या कर सकते हैं? सबसे पहली बात है उनके यानी ऑब्जर्वेशंस सबके सामने के जो जूनियर जजेस की इंडक्शन पे उन्होंने एतराज़ात किए थे। तो क्या ये जो जूनियर जजेस इंडक्ट हुए हैं, इनको वापस वो सूबों में भेज देंगे, लोकल हाई कोर्ट्स में भेज देंगे कि वहां पे चले जाए? तो ये जो है वो तो पहले इस पे जजमेंट दे चुके हैं, ये ऑब्जर्वेशन दे चुके हैं इसके ऊपर। तो फिर इन लोगों का क्या होगा? तो इसका मतलब नए जजेस इंडक्ट होंगे, वहां पे नए सिरे से लोग आएंगे दोबारा से। तो अगले 2 महीने के अंदर आप सुप्रीम कोर्ट में बहुत मेजर चेंजेस देख सकते हैं और बड़ी चेंजेस आपको मुतवक्के हो सकती हैं। और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा एक्टिव रहेगी। लेकिन एक बात सोचने की है कि ये जो आर्मी एक्ट है या सिविलियन कोर्ट है, ये जो पूरा वावेला किया जा रहा है, खास तौर पे इमरान खान की तरफ से, तहरीक इंसाफ की तरफ से, इसका फायदा किसको है? इसका सबसे ज्यादा फायदा जो है वो कुलभूषण यादव को है। याद करें, कुलभूषण यादव, भूल गए, लोगों की मेमोरी छोटी होती है, याद नहीं रखते चीजों को। कुलभूषण यादव को है क्योंकि उसको आर्मी कोर्ट ने आर्मी एक्ट के तहत वो जो है उसको सजा सुनाई या उसको ट्रायल हो रहा है उसका। तो जब ये केस सामने आता है और उसकी वर्डिक्ट आती है, तो सबसे ज्यादा इंडिया और इजराइल जो है वो इसको ट्रम्पेट करेंगे कि देखिए पाकिस्तान में तो अपने लोग जो है वो आर्मी एक्ट के तहत
وہ آرمی ایکٹ کو غلط سمجھتے ہیں, غیر آئینی سمجھتے ہیں, اور ان کی سپریم کورٹ نے یہ کہہ دیا, تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کلبھوشن یادیو کا ٹرائل ہی غلط ہے, یہ پورا مکس ٹرائل ہے, اور وہ پھر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جائیں گے جیسے پہلے گئے تھے. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس وقت جتنے دہشت گرد ہیں اس ملک میں جو پکڑے جاتے ہیں یا پکڑے گئے ہیں, ان سب کو جو فائدہ ہوگا وہ آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ہے, کیونکہ سارے یوں مکھن میں سے بال کی طرح یا مکھن میں سے تار کی طرح نکلیں گے بال, یعنی یہ ہوگا. تو بیسیکلی یہ جو سپریم کورٹ میں کل کیس لگا ہوا ہے, آپ یہ سمجھ لیجیے گا کہ عمران خان کے علاوہ اس کا اگر کوئی بینیفیشری ہے, کلبھوشن یادیو ہے. پہلا عمران خان ہے, دوسرا کلبھوشن یادیو ہے, اور تیسرا ہر وہ دہشت گرد جس نے پاکستان کے اندر جو ہے لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کی. اب جبکہ یہ آئین کا حصہ ہے, یہ قانون جو ہے یہ آئین کا حصہ ہے, ملٹری کورٹ جو ہے خود آئین کا حصہ ہے, اور اس کے اوپر ایک سپریم کورٹ کے لارجسٹ بینچ کی ججمنٹ موجود ہے, تو پھر ابھی یہ کیوں ایمبیگوٹی ہو رہی ہے؟ یہ میری سمجھ سے بالا تار ہے. لیکن ایک بات جو میری سمجھ میں آتی ہے ناقص عقل میں, وہ یہ ہے کہ اگلے 1.5 سے 2 مہینے کے اندر سپریم کورٹ کے اندر بڑی میجر چینجز ایکسپیکٹڈ ہیں. دوسرے آپ کو میں ایک اور خبر دے دوں, بڑی ہی اہم خبر ہے, اس ملک میں تو بڑی اہم خبر ہے, کہیں کے لیے بھی ہے ویسے, لیکن یہ ہے کہ القادر ٹرسٹ, اس کو یاد کریں, اگین میموریز کمزور ہوتی ہیں لوگوں کی, لوگ ذرا بھول جاتے ہیں 2 دن کے بعد 3 دن کے بعد. القادر ٹرسٹ میں کہ جو مین پارٹیز تھیں عمران خان اور بشرا بیگی, ان کو تو نوٹسز ایشو ہوئے ہوئے ہیں نیب کے, اور وہ عنقریب ان کو عید سے پہلے ہی ان کو جانا پڑے گا وہاں. لیکن کل رات کو مجھے پتا چلا ہے کہ نیب نے ایک تیسرا نوٹس اس کیس میں ایشو کر دیا, اور وہ ایشو کیا ہے جناب ملک ریاض کو. بیریا ٹاؤن کے مالک ملک ریاض کو نیب نے یہ نوٹس ایشو کر دیا, اور وہ غالباً ان کے دفتر میں موصول بھی ہو چکا ہے. اور یہ میرے ذرائع مجھے بتا رہے ہیں کہ یہ بہت سیریس نوٹس ہے, اور نیب اس میں کسی بھی قسم کی نرمی برتنے کے موڈ میں نہیں ہے. ہوا کیا تھا آپ کو میں یاد کرا دوں کہ نیشنل کرائم ایجنسی یو کے جو ہے اس نے تفتیش کی, اور انہوں نے 189 ملین پاؤنڈز انہوں نے وہاں پہ منجمد کیے, وہ ملک ریاض کے اکاؤنٹ میں تھے, اور انہوں نے ان کو فریز کر کے وہ اماؤنٹ کا پاکستان کو کہا کہ یہ پاکستان سے لوٹا ہوا پیسہ جو ہے وہ یہاں پہ آیا ہے. انہوں نے حکومت پاکستان کو واپس کر دیا, اور حکومت پاکستان میں اس وقت وزیر اعظم جو تھے عمران خان تھے. عمران خان نے وہ پوری کی پوری رقم جو ہے وہ ملک ریاض کو دے دی, 189 ملین پاؤنڈز, جو کہ ضبط ہوئی تھی, اور یعنی کرمنل انویسٹیگیشن کی تھی نیشنل کرائم ایجنسی نے اس کے اوپر. اچھا, اب اس کے بعد انہوں نے اس کو دے دی, اور اس کے عوض جو بتایا جاتا ہے کہ القادر ٹرسٹ کو, جو وہ اور ان کی بیگم صاحبہ جس کو ہیڈ کر رہی ہیں, اس کو پتہ نہیں کتنی زمین, مربوں میں زمین یا ایکڑوں میں, مجھے حساب بھی نہیں پتا وہ کتنی زمین جو ہے القادر ٹرسٹ میں انہوں نے مفت ملک ریاض نے دے دی. سو ایکچولی یہ مفت نہیں ہوتی کوئی چیز. کوئی آپ کو کیوں نہیں 5 مرلے دے دیتا مفت, کوئی کسی اور کو کیوں نہیں 10 مرلے دے دیتا, یا یہاں پہ تو ایکڑوں اور مربوں کی بات ہو رہی ہے کہ پتہ نہیں کتنے ایکڑ اور کتنے مربے, تو یہ تو زمین والا ہی حساب بتا سکتا ہے کہ کتنی زمین تھی. لیکن وہ اربوں روپے کی زمین وہ ایز اے کک بیک جو ہے وہاں پہ ملی, جس کے بعد بشرا بیگم نے کہا تھا کہ یہ تو جناب انہوں نے نیک نیتی میں دے دیا بغیر کسی قیمت کے. تو بشرا بیگم یہ بھی بتا دیں کہ انہوں نے ایسی کون سی حرکت کی تھی کہ جس کی وجہ سے یہ نیک نیتی پہ بغیر کسی معاوضے کے عوض ان کو اور ان کے شوہر کو یہ زمین الاٹ ہو گئی تھی. اینی وے, اب یہ کورٹ سے لنک جتنی بھی باتیں تھیں آج کے دن, اتوار کے دن, وہ میں نے آپ کو بتا دیں. اس چینل کو سبسکرائب کریے گا, بیل آئیکن کو پریس کریے گا. انٹل دی نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.